अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। मानसर इब्रार यूनिवर्सिटी रिपोर्टर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की शान में गुस्ताखी नाक़ाबिल बर्दाश्त है, गुस्ताखों को फिलफौर गिरफ्तार किया जाए। अहले सुन्नत वल जमात तफसील के मुताबिक अहले सुन्नत वल जमात मंडा गच तहसील बफा के जिम्मेदारान ने खलीफा चहारुम दमाद पैगम्बर खसरे फारूक आजम शेर खुदा हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा की शान अक़दस में की गई गुस्ताखी की भरपूर मज़म्मत की और मंडा गच बाजार में गुस्ताखी करने वालों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। अहले सुन्नत वल जमात तहसील बफा के सदर जनाब कारी महबूबुर रहमान साहब, जनरल सेक्रेटरी मौलाना शाद मोहम्मद साहब, खतीब मंडा गच मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब ने अपने खिताब में इंतजामिया से मुतालबा किया कि फिलफौर शरपसंद अनासर को गिरफ्तार किया जाए। एहतजाजी मुजाहिरे में अवाम अहले सुन्नत ने कसी तादाद में शिरकत की। बिहारी साहूकार रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर। सैयद सलीम हुसैन रहनमा तहरीक लब्बैक PP 230 विहाड़ी को गुज़िश्ता रोज़ शेखुपुरा में नायब अमीर तहरीक लब्बैक सैयद ज़हीरुल हसन शाह के वालिद की उर्स कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जाते हुए थाना गुलबर्ग पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया था, जिनको थाना मैक्लोडगंज पुलिस के हवाले करके राहदारी रिमांड पर बहावलनगर पुलिस मुंतकिल कर दिया गया। सैयद सलीम हुसैन शाह का कहना है कि वो हर हाल में तहरीक लब्बैक के साथ खड़े हैं, मर जाएंगे, जालिम की हिमायत नहीं करेंगे। मज़ीद बता रहे हैं मोहम्मद शमून नज़ीर। जी बिल्कुल, जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, ना सर झुका के जिए ना मुंह छुपा के जिए, सतम गर की नज़रों से नज़रें मिला के जिए। हम अगर 2 दिन कम जिए तो इसमें हैरत क्या, हम उनके साथ हैं जो शम्मा जला के जिए। जी बिल्कुल, हर दिल अजीज़ शख्सियत तरीक़े लब्बैक के मरकज़ी रहनुमा सैयद सलीम हुसैन रहनुमा तरीक़े लब्बैक PP 230 को गुज़िश्ता रोज़ शेखुपुरा में नायब अमीर तरीक़े लब्बैक सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब के वालिद के उर्स कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जाते हुए थाना गुलबर्ग पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था, जिनको थाना मैक्लोडगंज पुलिस के हवाले करके बहावलनगर मुंतकिल कर दिया गया। सैयद सलीम हुसैन शाह को मिंचनाबाद में होने वाले ज़मनी इलेक्शन के मौके पर धांधली को बेनकाब करने की वजह से दहशतगर्दी एक्ट की झूठी FIR दर्ज करके पहले उनके डेरे पर भारी नफरी के हमरा रेड किया गया। ताहम उस वक्त वो NA 245 के इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में कराची में मौजूद थे। गुज़िश्ता रात उनको लाहौर से गिरफ्तार किया गया था। सैयद सलीम शाह का कहना है कि वो इन बुज़दिलाना कार्रवाइयों से डरने वाले नहीं, ना ही ऐसी कार्रवाइयाँ उनके हौसले पस्त कर सकती हैं। इस मुल्क में काला कानून है जो मजलूम को इंसाफ देने की बजाय जालिम का साथ दे रहा है। वो हर हाल में तरीक़े लब्बैक के साथ खड़े हैं, नामूस रसालत और तरीक़ के लिए वो किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। इनके हौसले बुलंद है। उनका कहना है कि मर जाएंगे, जालिम की हमायत नहीं करेंगे। जी हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक SSP पेट्रोलिंग पुलिस बहावलपुर रीजन साजिद हसन चौधरी ने एडिशनल IG पेट्रोलिंग पुलिस पंजाब रियाज नज़ीर गाड़ा और डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पेट्रोलिंग पुलिस पंजाब सरफराज अहमद फल्की के अहकामात की रोशनी में पेट्रोलिंग पुलिस पोस्ट जब्बार शहीद की फॉर्मल इंस्पेक्शन की। SSP साजिद हसन चौधरी जब जब्बार शहीद पेट्रोलिंग पोस्ट पर पहुंचे तो पेट्रोलिंग पोस्ट के इंचार्ज असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद जमील ने स्टाफ के हमरा इस्तकबाल किया और इस मौके पर पेट्रोलिंग पुलिस के चाको दस्ते ने सलामी दी। इंचार्ज पोस्ट मोहम्मद जमील, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर एडमिन ऑफिसर मोहम्मद तनवीर, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मुहर्रर पोस्ट मुजम्मिल अमीन और जुमला स्टाफ ने जनरल सलामी के बाद SSP साजिद हसन चौधरी को पोस्ट का मुकम्मल विजिट कराया। SSP साजिद हसन चौधरी ने तमाम रिकॉर्ड माल सरकार चेक किया, पोस्ट के तमाम अमूर को चेक किया, मजीद बेहतरी की हदायत की। इस मौके पर SSP पेट्रोलिंग साहब ने सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पेट्रोलिंग पुलिस अवाम की जान माल की हिफाजत की जिम्मेदार है और शहरात पर 24 घंटे अपनी ड्यूटी दिलजमी के साथ अदा करें। अवाम के साथ खुश अखलाकी से पेश है, जराइम पेशा अफराद के गिर्द घेरा तंग करें। पेट्रोलिंग पुलिस की मौसर गश्त से शहरी आबादी भी वारदात से महफूज हो जाती है। इस मौके पर बेहतर कारगुजारी पर इंचार्ज पोस्ट, एडमिन ऑफिसर पोस्ट, मुहर्रर पोस्ट और जुमला मुलाजमीन पोस्ट पर शाबाश दी। SSP साजिद हसन चौधरी ने शजरकारी मुहिम के तहत पेट्रोलिंग पोस्ट पर पौधा भी लगाया, दुआए खैर की गई। सलाना विलेज 7 साइड टेप बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद मौजा पिंड सोका में हुआ, जिसके मेहमानान खसूसी नौजवान शख्सियत राजा समीर चौधरी तोकीर गुजर मास्टर नवीद थे। ये मैच ज़ेरे इंतज़ाम राजा कामी, राजा काशी, राजा लियाकत, राजा जाहिदी, राजा अजीम, राजा शाहजीब, राजा अकील,
نائک رمیز منعقد ہوا۔ میچ کے اختتام پر راجہ سمیت توقیر گجر نے رنر اور ونر ٹیموں میں نقد 1000 روپے انعامات اور ٹرافیاں تقسیم کی۔ اس موقع پر ممتاز نوجوان شخصیت چودھری توقیر گجر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جہاں کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں اسپتال ویران ہوتے ہیں۔ ہمیں ان نوجوانوں پر فخر ہے جنہوں نے منفی سرگرمیوں کو ترک کر کے کھیلوں کے میدان آباد کیے ہیں۔ ہمیں ایسے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ آپ لوگ ہمیں جہاں بلائیں ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ جہاں تک ممکن ہوگا آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ رپورٹ بیورو چیف GSTV زبیر گجر۔ 18 ستمبر تحصیل پسرور کے نواحی گاؤں سے تعلق رکھنے والے محمد عاصم محمود شہید کی شہادت کا دن اہلیان گاؤں نے شہید عاصم محمود کی شہادت کو خراج تحسین پیش کیا۔ شہید ان کے لواحقین قوم کے ہیرو اور سرمایہ، زندہ قوم اپنے شہیدوں کو کبھی نہیں بھولتی۔ سینٹرل پریس کلب کے وفد کے لواحقین سے ملاقات۔ پسرور تفصیلات کے مطابق سینٹرل پریس کلب پسرور کے وفد کا نواحی گاؤں رامکے میں شہید عاصم محمود کے لواحقین سے ملاقات۔ شہید عاصم محمود کے بھتیجے رانا شاہد محمود نے بتایا کہ عاصم شہید شروع سے بہادر اور پاک فوج سے محبت کرنے والے نوجوان تھے۔ ان کی شہادت پر ہمیں فخر ہے۔ ہم نے عاصم شہید کے نام کو زندہ رکھنے کے لیے اپنے بھائی کا نام بھی عاصم رکھا ہے اور بڑا ہو کر پاک آرمی میں جا کر ملک و قوم کی خدمت کرے گا۔ عاصم محمود شہید کی خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے تمغہ بصارت سے نوازا۔ رانا شاہد محمود نے مزید بتایا کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم شہید کے وارث ہیں۔ رانا شاہد نے کہا کہ سیلاب نے ملک بھر میں تباہی مچائی، متاثرین کی مدد کرنے میں پاک فوج سب سے آگے رہی۔ سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے پاک فوج نے ملک بھر میں امدادی کیمپ لگائے۔ پاک فوج کی قربانی کی بدولت ہم سکون کی نیند سوتے ہیں۔ پاک فوج کے جوان جاگتے ہیں تو قوم چین کی نیند سوتی ہے۔ پاکستان کی بہادر فوج ہمارا فخر ہے۔ رانا شاہد نے بتایا کہ میرے چاچو عاصم محمود نے 18 ستمبر 2000 میں کارگل کے مقام پر لیپا سیکٹر میں جام شہادت نوش فرمایا۔ ان کی شہادت اہلیان گاؤں کے لیے باعث فخر ہے۔ شہید کی عظمت اور شہادت کے مقام کے حوالے سے ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کیے جاتے ہیں انہیں مردہ مت کہو، وہ مردہ نہیں بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت مکمل کر کے پاک فوج میں بھرتی کروا کے ملک و قوم کی خدمت کریں گے۔ پسرور سیالکوٹ روڈ حیدری چوک بڈیانہ میں پیٹرولنگ پولیس کوئی اسٹاپ ASI سمیلہ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ناکے کے دوران ایک موٹر سائیکل سوار سے 5 لیٹر شراب برآمد۔ تفصیلات کے مطابق SSP پیٹرولنگ ہائی وے پولیس گجرانوالہ اور DSP پیٹرولنگ ہائی وے پولیس سیالکوٹ عرفان الحق سلہرے کی ہدایت پر کوئی اسٹاپ سب انسپکٹر انچارج چوکی ثاقب ندیم کی زیر نگرانی ASI سمیلہ نے اپنی ٹیم عرفان بٹ، لیاقت علی اور فاروق کے ہمراہ پسرور سیالکوٹ روڈ حیدری چوک بڈیانہ میں ناکے کے دوران ایک موٹر سائیکل سوار کو مشکوک سمجھ کر روکا اور تلاشی لینے پر سکنا ناگرے کے رہائشی احسان اللہ ولد محمد ناظم کے قبضے سے 5 لیٹر شراب برآمد کر کے تھانہ بڈیانہ میں FIR درج کر دی گئی۔ اس موقع پر ASI سمیلہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پیٹرولنگ پوسٹ کوئی اسٹاپ کی حدود سیالکوٹ پسرور روڈ پر طرح طرح کے ہونے والے جرائم اور دیگر چور ڈکیتیاں کو گرفتار کرنا اور عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ مانسر ابرار احمد کی رپورٹ۔ خان پور مرزا عتیق الرحمان کی والدہ مرحومہ علیہ رحمہ کے رسم کل شریف کی محفل میں پیر اف کاغان خطیب ہزارہ اولاد پیر بابا علیہ رحمہ کے خاندان کے چشم و چراغ علامہ پیر سید عظمت حسین شاہ ترمذی مرکزی جوائنٹ سیکرٹری مشائخ اتحاد کونسل پاکستان کی آمد۔ اہل خانہ سے اظہار تعزیت کی خصوصی دعا بھی کی۔ اس موقع پر علامہ مفتی محمد منیر احمد سلطانی، علامہ محمد تنویر قریشی، حافظ محمد نزاکت، محمد ارشد، سید طاہر شاہ، محمد عبدالقیوم موجود ہیں۔